अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मैं आपके साथ एक ऐसा वाकया शेयर करने जा रहा हूं जो आप में से बहुत से लोग नहीं जानते होंगे। आप सबने तो सुना ही होगा कि मौत इंसान को कभी भी दो चांसेस नहीं देती, लेकिन जो आज आपको मैं बताने जा रहा हूं उसमें मौत ने इंसान को एक नहीं, दो नहीं बल्कि कई दिनों तक जिंदा बच जाने का चांस भी दिया। दिलचस्प हकाइक से भरपूर ये वीडियो लेकर मैं मोहम्मद उमर कियानी अपने व्यूवर्स की खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, 23 जून 2018 को वाइल्ड बोर्स नामी थाईलैंड की लोकल फुटबॉल टीम के 12 लड़कों का एक ग्रुप जिनकी उम्र 11 और 16 साल के दरमियान थी और उनका एक कोच जिसकी उम्र 25 साल थी, एक गार के अंदर लापता हो गए। इस गार को ग्रेट केव ऑफ स्लीपिंग लेडी भी कहते हैं। ये गार थाईलैंड की दूसरी बड़ी गार मानी जाती है। इसकी लंबाई 10 किलोमीटर है और इसके अंदर के रास्ते इंतहाई तंग हैं। इस गार के अंदर ऑक्सीजन लेवल भी कम होता है। इब्तदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक ये टीम गार में दाखिल होने के बाद मुसलसल बारिश की वजह से गार में ही फंस कर रह गई। इनके गार में फंस जाने की खबर किसी को भी ना थी। उसी दिन शाम 7 बजे के करीब उस टीम के हेड कोच से परेशानी की हालत में इन 12 लड़कों के वालिदैन ने उनके वापस घर न आने की वजह पूछी तो वो खुद भी हैरान हो गया। हेड कोच ने मुतअद्दिद लड़कों को फोन किया लेकिन किसी से भी राब्ता ना हो सका। बिलाखिर वो इस टीम के एक लड़के से मिला जिससे उसे पता चला कि प्रैक्टिस के बाद वो अपनी टीम से अलहदा हो गया था क्योंकि उसे घर कोई काम था। लेकिन ये लड़के अपने असिस्टेंट कोच के साथ इस गार को गए थे। हेड कोच ने इस गार की तरफ दौड़ लगा दी और गार के दरवाजे पर पहुंचते हुए उसे इन लड़कों की साइकिल्स और बैग भी मिले। उस वक्त गार बारिश के पानी से भरी पड़ी थी और कीचड़ वाला पानी गार के मुंह से बाहर निकल रहा था। उसने फौरन अथॉरिटीज को इस सारे वाकये की खबर दे दी। हुकूमत की जानिब से फौरन एक रेस्क्यू मिशन तरतीब दिया गया और इसके तहत गार के दरवाजे पर लॉजिस्टिक कैंप लगा दिया गया। इस कैंप में अमदादी कारकुनों के अलावा सैकड़ों वॉलंटियर्स और सहाफी भी मौजूद थे। गार के बाहर के इलाके को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। एक हिस्से में थाईलैंड की नेवी सील्स के एहलकार मौजूद थे और इनके साथ आर्मी और सिविलियंस भी मौजूद थे। दूसरे हिस्से में गार के अंदर फंस जाने वालों के रिश्तेदार मौजूद थे और तीसरे हिस्से में प्रेस और आम लोग मौजूद थे। एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 10,000 लोगों ने इस रेस्क्यू मिशन में हिस्सा लिया, जिनमें से 100 से ज्यादा सी डाइवर्स, 100 पुलिस ऑफिसर्स, 200 आर्मी के एहलकार और इसके अलावा बहुत सारे वॉलंटियर्स भी मौजूद थे। फौरी तौर पर इस रेस्क्यू मिशन को स्टार्ट करने के लिए 10 पुलिस हेलीकॉप्टर, 7 पुलिस एम्बुलेंसेज और 700 से ज्यादा डाइविंग सिलेंडर्स को गार के बाहर पहुंचा दिया गया। दोस्तों, आप सब इधर हैरान हो रहे होंगे कि आखिरकार इनको इतनी तादाद और अमदादी कसरत की जरूरत क्यों पड़ी। इसकी वजह यह है कि गार के अंदर उस वक्त 1 बिलियन लीटर से भी ज्यादा पानी मौजूद था जिसे बाहर निकाल कर अंदर जाने का रास्ता बनाना था। ये पानी 400 ओलंपिक साइज के स्विमिंग पूल्स के बराबर था। हुकाम को तमाम चैलेंजेस में से सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि ये लड़के गार के अंदर 4 किलोमीटर आगे तक फंस चुके थे और पहाड़ की चोटी से तकरीबन 800 से 1000 मीटर नीचे थे। इन लड़कों तक पहुंचने के लिए जो रास्ता मौजूद था वो 15 इंच ऊंचा और 28 इंच चौड़ा था। शुरुआत में अमदादी कारकुन पानी की बढ़ती हुई सतह से लड़ रहे थे। गार में रास्ता बनाने के लिए एक पत्थर का डाइवर्जन डैम ऊपर की तरफ बनाया गया। ये एक ऐसा सिस्टम था जिसके जरिए गार के अंदर के पानी को बाहर निकाला जा रहा था और पानी के बहाव को मोड़कर करीबी इलाके की तरफ कर दिया गया था। इसकी बदौलत 12 दिनों की मेहनत से पानी की सतह में 1.5 इंच फी घंटा कमी की गई और इस कमी की वजह से रेस्क्यू वर्कर्स को 1.5 किलोमीटर गार के अंदर पैदल चलने का रास्ता भी मिल गया। 6 जुलाई की तारीख को गार में ऑक्सीजन की सतह में कमी का पता चला, जिससे खदशा पैदा हुआ कि अगर लड़के ज्यादा देर तक गार में रहे तो इनमें हाइपोक्सिया हो सकता है। 8 जुलाई तक के लिए जब गार में ऑक्सीजन लेवल को मेजर किया गया तो पता चला कि अंदर इसका लेवल 15% बाकी है, जबकि इंसान को 19.5% से 23.5% ऑक्सीजन लेवल की जरूरत पड़ती है। फौरी तौर पर थाईलैंड के आर्मी इंजीनियर्स ने गार में फंसे लड़कों के लिए एयर सप्लाई लाइन भी लगाई, लेकिन मुसलसल बारिश और पानी की सतह की वजह से ये मुमकिन ना हो सका। हुकाम की जानिब से इन तमाम नाकामियों के बाद सबसे पहले ये सोचा गया कि मानसून के मौसम के खत्म होने तक इंतजार करें,
اور اس کے دوران لڑکوں تک خوراک پہنچانے کے لیے ڈائیورز کو ٹرین کیا جائے۔ غار کے لیے ایک متبادل راستہ بھی تلاش کریں اور اسی سلسلے میں غار کو جانے کے لیے انہیں ایک راستہ بھی مل گیا جو زمین سے بھی 900 میٹر نیچے جا رہا تھا۔ اس کا بھی کوئی خاطر خواہ فائدہ نہ ہو سکا۔ اسی موقع پر ٹیلی فونک وائرز بنا کے اندر پھنسے لڑکوں سے رابطہ بھی کیا گیا اور ان کو آکسیجن دینے کے لیے آکسیجن لائنز بھی بنائی گئیں۔ ان تمام چیزوں کے بعد ریسکیو ورکرز ایک ہی چیز پر قائل ہو گئے کہ اندر لڑکوں تک پہنچنے کے لیے غوطہ خوروں کو ہی استعمال کرنا پڑے گا۔ تھائی لینڈ کی نیوی سیلز اور امریکہ کی ایئر فورس نے تھائی لینڈ کے وزیر داخلہ سے اس کام کو کرنے کی اجازت بھی لے لی۔ 90 ڈائیورز کی ٹیم تشکیل دی گئی جس میں 40 تھائی لینڈ کے ڈائیورز تھے اور بقایا غیر ملکی ڈائیور سے مدد حاصل کی گئی۔ ان غوطہ خوروں کو سب سے پہلے آرٹیفیشل تنگ راستوں سے کمر پر کرسی باندھ کر ٹریننگ دی گئی اور اس پلان کو مزید مضبوط کیا گیا۔ اس سب سے پہلے سونگنے والے کتوں کے ساتھ پولیس اہلکاروں نے اوپر کی سطح کو شافٹ کے سوراخ کے لیے تلاش کیا جو نیچے غار کے نظام میں داخل ہونے کے لیے ایک متبادل راستہ فراہم کر سکے گی۔ جدید ٹیکنالوجی جیسا کہ ڈرونز اور روبوٹس کا بھی استعمال ہوا لیکن زیر زمین پھنسے لڑکوں کو کوئی بھی سکین نہ کر سکا۔ 2 برطانوی غوطہ خور جن کے نام رچرڈ سٹینٹن اور جون وولنتھن تھے، انہوں نے غار کے اندر پیش قدمی میں پہل کی اور غار کے اندر نیویگیشنل گائیڈ لائنز بھی لگائیں۔ فوری طور پر ان دونوں ڈائیورز کو باہر آنا پڑا کیونکہ مزید بارش کی بدولت غار کے اندر پانی کی سطح اور اونچی ہونے لگ پڑی تھی۔ 2 جولائی کو جب بارش رکی تو کام کو وہیں سے دوبارہ شروع کیا گیا اور فوراً ہی نیویگیشنل سگنلز کی بدولت رچرڈ اور جون نے اندر پھنسے لڑکوں کو دریافت کر لیا۔ اس وقت لڑکے زمین سے تقریباً 1300 فٹ نیچے غار میں پھنسے ہوئے تھے اور غار کے منہ سے تقریباً 4 کلومیٹر دوری پر لڑکوں کو تلاش کر دیا گیا۔ یہ اس مشن کی پہلی بڑی کامیابی تھی لیکن مشن ابھی باقی تھا۔ دوستو، یہاں پر تھائی لینڈ، امریکہ، آسٹریلیا اور چائنا کی ڈائیونگ ٹیمز نے اس برطانوی ریسکیو ٹیم کی پوری مدد کی اور غار میں آکسیجن لیول کو نارمل رکھنے کے لیے ایئر سپلائی لائن بھی دی گئی۔ 3 جولائی کو غار میں پھنسے ہوئے لڑکوں کے ساتھ تھائی نیوی سیلز شامل ہوئے جنہوں نے ریسکیو تک ان کا ساتھ بھی دیا۔ ان ریسکیو ورکرز کے ذریعے لڑکوں کو خوراک پہنچائی گئی اور انرجی کے لیے وٹامنز بھی دیے گئے۔ 8 جولائی کی صبح کو غار کے داخلی دروازے کے ارد گرد موجود تمام غیر ضروری اہلکاروں کو ہدایت دی گئی کہ یہ علاقہ خالی کر دیں۔ 13 انٹرنیشنل ڈائیورز اور 5 تھائی نیوی سیلز پر مشتمل 18 ریسکیو ڈائیورز کو لڑکوں کو نکالنے کے لیے غار میں دوبارہ بھیجا گیا۔ غار کے اندر جب لڑکوں سے ملا گیا تو اس ٹیم کی جانب سے ہر لڑکے کے ساتھ ایک غوطہ خور کو رہنے کو کہا گیا۔ لڑکوں کو ویٹ سوٹس، بیونسی جیکٹ، ہارنس اور فیس ماسک دیے گئے۔ لڑکوں کو اس کے بعد بالکل بے ہوش کر دیا گیا تاکہ غار سے واپسی کے سفر میں کوئی پینک ہو کر خود کو یا غوطہ خور کو نقصان نہ پہنچا دے۔ ان کو اینٹی انزائٹی ڈرگز بھی دی گئی تاکہ راستے میں پریشان ہو کر کسی کو ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے۔ غوطہ خوروں نے ان لڑکوں کو اپنی پیٹھ کے اوپر لٹکا کر واپسی کا سفر شروع کیا۔ تمام ہی غوطہ خور نیویگیشنل گائیڈ لائنز پر ڈیپینڈ کر رہے تھے جو انہوں نے اندر داخل ہوتے وقت راستے میں لگائی تھی۔ تنگ راستوں سے گزرتے ہوئے اور مسلسل گھنٹوں کی غوطہ خوری کے بعد یہ ٹیم لڑکوں کو باحفاظت غار سے باہر لے آئی۔ 10 جولائی تک غار میں پھنسے ہوئے سب لڑکوں کو باحفاظت غار سے ریسکیو کر لیا گیا۔ مسلسل 8 جولائی سے 10 جولائی تک 3 گروپ میں لڑکوں کو باہر نکالا گیا۔ ابھی اس ریسکیو ٹیم کے کچھ ورکرز غار کے اندر 1.5 کلومیٹر دوری پر موجود تھے تو آکسیجن پائپ پھٹ گیا اور اسی کی وجہ سے غار میں دوبارہ پانی بھرنے لگا۔ ہر 10 منٹ میں 50 سینٹی میٹر پانی کی سطح اونچی ہو رہی لیکن بس رفتاری کے ساتھ وہ 1 گھنٹے کے اندر ہی غار کے داخلی دروازے کے سامنے پہنچ گئے جدھر سب کھڑے اس کا انتظار کر رہے تھے۔ بالآخر لڑکوں کو ان کے کوچ کے ہمراہ ہسپتال منتقل کر دیا گیا جہاں کچھ دن گزارنے کے بعد سب اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ دوستو، اس خطرناک غار کو کافی سالوں کے لیے بند بھی کر دیا گیا۔ یہاں آپ کو میں بتاتا چلوں کہ اس ریسکیو مشن کے دوران ایک 37 سالہ تھائی نیوی سیل کا ڈائیور کی ہلاکت بھی ہوئی۔ اس کے علاوہ اس واقعے کے تقریباً 1 سال سے بھی کم عرصے میں ایک اور تھائی نیوی سیل کے ڈائیور جس کا نام بیروت تھا وہ بھی ہلاک ہو گیا۔ انویسٹیگیشن کے بعد پتا چلا کہ لڑکوں کو بچانے کے لیے ڈائیونگ کے دوران اس کے بلڈ میں ایک خفیہ انفیکشن داخل ہو گیا تھا جو اس کی موت کا باعث بنا۔
दोस्तों आखिर ये कोई आसान मिशन नहीं था और अच्छी बात तो ये है कि इस मिशन का हिस्सा तो बहुत से मुमालिक बने। तकरीबन 30 मुमालिक जिनमें ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, बरतानिया, भारत, फ्रांस, चीन, न्यूजीलैंड, जर्मनी और दीगर मुल्क भी शामिल थे। इस रेस्क्यू मिशन को इलॉन मस्क जो कि स्पेस एक्स प्रोग्राम के फाउंडर हैं, उन्होंने भी ज्वाइन किया। वो एक छोटी सबमरीन लेकर आए और थाईलैंड को पेशकश भी की कि वो इससे इस मिशन में इस्तेमाल करें, लेकिन इसकी नौबत आने से पहले लड़के गार से बाहर आ चुके थे। बिल आकर वो सबमरीन थाईलैंड की हुकूमत को ही तोहफे में दे दी गई। दोस्तों इस तरह हमारी ये वीडियो अपने इख्तिताम को पहुंचती है। हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें और दी अनबायस्ड रिपोर्ट को सब्सक्राइब भी जरूर करें। आपसे जल्द ही अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।